हेलो व्यूअर्स, मैं हूं आमिर मिर्ज़ा। वेलकम बैक टू दिस चैनल इल्म फॉर यू। आज के लेसन में हम वो फ़िक्रे और वो अल्फाज पढ़ेंगे जो जर्मन ज़ुबान में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं, जो रोज़मर्रा ज़िंदगी में हमें ज़रूरत पड़ती है और जो रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम बोलते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं स्लाइड के ऊपर, डच, डंके, शुक्रिया, एंटशुल्डिगुंग, मैं माज़रत चाहता हूँ, वी बिटे, किसी को पूछते हैं कि आपने क्या कहा है, जैसे लिखा हुआ है इंग्लिश में थैंक यू, सॉरी या पार्डन करना। तो चलिए लेसन शुरू करते हैं। सबसे पहला लफ्ज है फीलन डंक। थैंक यू वेरी मच, आपका बहुत शुक्रिया। जब किसी को कहते हैं, अगर आपका किसी ने कोई काम कर दिया है या आपको कोई चीज दी है तो आप उसको आगे से कहते हैं फीलन डंक। या आप कहेंगे डंके जे अगैन, यस थैंक यू, हाँ आपका शुक्रिया, डंके जे अगैन। या आप कहेंगे डंके ग्लाइशफाल्स, थैंक यू, सेम टू यू। जब कोई आपका शुक्रिया अदा करता है तो फिर आप उसको आगे से कह देते हैं डंके ग्लाइशफाल्स, आपका भी शुक्रिया। दस इज नेट डंके, दैट्स वेरी काइंड ऑफ यू, आपकी बहुत मेहरबानी। थैंक यू, शुक्रिया, दस इज नेट डंके। या कहते हैं डंके ज़ेया, थैंक्स ए लॉट, आपकी बहुत नवाजिश, आपका बहुत शुक्रिया, डंके ज़ेया। और उसके जवाब में दूसरा आदमी क्या कहेगा, बिटे ज़ेया, नॉट मेंशन या मेंशन नॉट, इसकी जरूरत नहीं है, बिटे ज़ेया। Vielen Dank, danke, sehr gern, danke, gleichfalls, das ist nett, danke, danke sehr, आपकी बहुत नवाजिश, आपका शुक्रिया, बिटे ज़ेया, जरूरत नहीं इसकी। आगे है हमारे पास Das tut mir leid, I am so sorry। आपने किसी के साथ इजहार करना है कि मैं शर्मिंदा हूं या मुझे माफ कीजिए, Das tut mir leid। Schade, वाटा पिटी, मुझे अफसोस है, शाद है जर्मन जुबान में कहते हैं। Verzeihung, forgive me, pardon, wie bitte, ये भी पार्डन के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन ये वहां इस्तेमाल होता है जब आपने किसी के साथ बात की है या किसी ने आपके साथ बात की है तो आपको समझ में नहीं आया कि उसने क्या कहा है, तो फिर आप उसको आगे से कहते हैं wie bitte, ich verstehe sie nicht, मैं समझा नहीं आपको। और अगर उम्र में आप जितना है तो फिर आप उसको कहेंगे ich verstehe dich nicht, ich verstehe dich nicht। बिटे विदाउल, प्लीज रिपीट दैट, बराए मेहरबानी दोबारा कहें। अगर किसी ने आपके साथ बात की है, आप किसी स्टोर पर हैं या कोई आपसे थोड़े से फासले पर खड़ा है और उसने आपके साथ बात की है और आपको समझ में नहीं आया, तो फिर आप उसको कह सकते हैं कि दोबारा कहो क्या कहा है। तो उसको उसके लिए लफ्ज इस्तेमाल होता है बिटे विदाहोल। आगे है एक छोटी सी गुफ्तगू किसी के साथ कैसे स्टार्ट की जाती है। Ein Gespräch starten, to start है कन्वर्सेशन, कि किसी के साथ गुफ्तगू का आगाज कैसे करेंगे। ये एक छोटी सी कन्वर्सेशन है, एक गुफ्तगू है छोटी सी किसी के साथ। इस टेक्स्ट में हमने नाम जैसे फर्जी लिख दिए हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए। जैसे सबसे पहला लफ्ज लिखा हुआ है गुडन टाग दानियल, दोपहर का सलाम दानियल। ये दानियल हमने वैसे ही नाम लिख दिया, एक फर्जी, जैसा कि मैंने आपको बताया है। हेलो आना, एक लड़की का नाम हमने लिख दिया है, हेलो आना, हेलो आना। वी गेट्स, तुम्हारा क्या हाल है, तुम कैसी हो। गुड, डंके, मैं अच्छी हूं, शुक्रिया। फिर आप उसको कहते हो कोम्स तू मित इंस काफे, क्या तुम मेरे साथ कॉफी शॉप में चलोगी कॉफी पीने के लिए। या अगर आपसे उम्र में फिर कोई बड़ा है तो अदबन फिर आप उसको कहेंगे
Kommen Sie mit ins Café? اگر آپ جتنا ہے تو kommen du، اور اگر میں عمر میں بڑا ہے تو پھر kommen Sie آپ کہیں گے kommen Sie mit ins Café۔ اور اس کے جواب میں یہ آپ سے کسی نے پوچھا ہے یا آپ کسی سے پوچھ رہے ہیں، تو دونوں صورتوں میں جواب ہوتا ہے یا گین، ہاں یقیناً۔ پھر آپ وہاں جا کے آپ اس کو پوچھتے ہیں یا وہ آپ سے پوچھتا ہے کہ was trinkst du، تم کیا پیو گے یا کیا پیو گی، اور آپ سے عمر میں اگر بڑا ہے یا ادب کی جگہ ہے تو پھر کہیں گے was trinken Sie، آپ کیا پیئیں گے، آپ کیا لیں گے۔ ich trinke ein Cola، میں کولا لوں گا یا کولا لوں گی، اور du، اور تم کیا پیو گے، یا Sie and Sie، ich nehme einen Kaffee، میں ایک کافی لوں گا۔ آگے پھر آپ اس کافی شاپ میں ہیں تو وہاں پر جو بیرا ہوتا ہے کیلنا، یا اگر عورت ہے تو کیلنا رن ہے، اس کو کہیں گے کیلنا، ویٹر جو ہوتا ہے، اور جو عورت ہے یا ویٹریس ہے تو اس کو کیلنا رن کہتے ہیں۔ Ich möchte ein Cola und einen Kaffee۔ اب آپ یہ سمجھیں کہ آرڈر دیا آپ نے اور آپ کہہ رہے ہیں ich möchte eine Cola und einen Kaffee، میں ایک کولا اور ایک کافی آرڈر کرنا چاہتا ہوں۔ بشٹیل، بشٹیل کا مطلب ہوتا ہے آرڈر کرنا، جرمن زبان میں کہتے ہیں بشٹیلن، یعنی آرڈر کرنا۔ آگے ہے پھر آپ ظاہر ہے کسی کافی شاپ میں بیٹھے ہوئے ہیں یا ریسٹوران میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو آپ ٹوائلٹ میں جانا چاہتے ہیں تو جرمن زبان میں پوچھیں گے وہ زنڈ bitte die Toiletten، یہاں بیت الخلاء یعنی ٹوائلٹس کہاں ہیں، وہ زنڈ bitte die Toiletten۔ پھر جب آپ لوگوں نے کافی یا کولا وغیرہ جو کچھ بھی چائے کافی کولا وغیرہ پی لیا ہے تو اس کے بعد پھر آپ نے بل دینا ہے، تو پھر بیرے کو بلا کے کہتے ہیں ریشننگ bitte، ریشننگ bitte یعنی بل لے آؤ، alles zusammen یعنی سارا بل اکٹھے ہی لے آؤ، میں نے اکٹھے ہی بل دینا ہے۔ اور پھر بیرا جو ہے وہ آپ کو بل لا کے دے دیتا ہے das ist für Sie، یہ آپ کے لیے ہے، وہ کہتا ہے کہ das ist für Sie، یہ آپ کے لیے آپ کے آگے رکھ دیتا ہے۔ تو جو پیسے آپ اٹھا لیتے ہیں اور باقی کے جو چینج یا تھوڑے پیسے بچ جاتے ہیں اور وہ پیسے آپ بیرے کو دینا چاہتے ہیں تو پھر آپ کہیں گے es stimmt so، یعنی یہ ٹھیک ہے اوکے ہے، چھوٹے پیسے تم رکھ لو، اس کا یہ مطلب ہوتا ہے es stimmt so، یہ تم رکھ لو۔ اور پھر اس کے بعد چوز، خدا حافظ، یہاں پہ بات چیت ختم ہو جاتی ہے۔ تو آج کے لیسن میں آپ نے ایک کنورسیشن پڑھی ہے جو کسی بھی جگہ پر کسی کے ساتھ بھی بات چیت شروع کرنے کے لیے کیسے بات سٹارٹ کی جاتی ہے، اس لیسن میں آپ نے وہ سیکھی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے، اگر آپ کو یہ لیسن اچھے لگ رہے ہیں تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ تب تک کے لیے ملیں گے اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ، چوس، bis zum nächsten Video۔